माने गا कौन? जिब्रील कहते हैं या रसूल अल्लाह सारे इनकार करेंगे, अबू कुहाफा का बेटा अबू बकर इकरार करेगा। और यही हुआ। प्यारे आका जैसे तशरीफ लाए, सामने आके दो जानू होके बैठ गए अबू बकर। और ये मैं बात इसलिए सुना रहा हूं, प्यारे आका का एक फरमान सुन लीजिए। हुजूर फरमाते हैं जिस दौर में फितने आम हो, हाँ मैं जिम्मेदारी से हदीस सुना रहा हूं, जिस दौर में फितने, अब अगला जुमला देखिए कि फितनों की निशानदेही क्या आका फरमा रहे हैं। जिस दौर में फितने आम हो और मेरे सहाबा को तनकीद का निशाना बनाया जाए, उस दौर के उलमा चुप न रहे। अवाम की बात तो दूर की रह गई, आका फरमाते हैं उस दौर के उलमा चुप न रहे। अगर वो चुप रहे तो उन उलमा पर मेरी रब की फरिश्तों की लानत। हाँ, आज अबू बकर के ईमान पे जिरा की जाए, अबू बकर कैसा ईमान वाला था या नहीं था? जिब्रील अमीन गवाही दे रहे हैं कि सारे इनकार करेंगे, अबू बकर इकरार करेगा। और यही हुआ। प्यारे आका तशरीफ लाए, सामने दो जानू होके बैठ गया, जनाब अबू बकर बैठ गए। अब अंदाज देखिए, आप अगर मुझे देखें, मैं सारा नक्शा आपके सामने रखता हूं। यूं सामने दो जानू होके बैठ गए। प्यारे आका फरमाते हैं अबू बकर, जी या रसूलल्लाह, जिब्रील आए थे। अबू बकर ने निगाहें ऊपर नहीं की, निगाहें झुकाई हुई। सदकता या रसूलल्लाह, सदकता या रसूलल्लाह। मुझे बैतुल्लाह में लेके गया, सदकता या रसूलल्लाह। हतीम के पास मुझे लिटाया, सदकता या रसूलल्लाह। मेरा सीना चाक किया, सदकता या रसूलल्लाह। मेरा दिल बाहर निकाला, सदकता या रसूलल्लाह। मैं देख रहा था, सदकता या रसूलल्लाह। जन्नत से दो थाल लाया था अनवारात के भरे हुए, उन्हें मेरे सीने में रखा, सदकता या रसूलल्लाह। यूं सामने बैठ, सदकता या रसूलल्लाह। बर्राक पे बिठाया, सदकता या रसूलल्लाह। बैतुल मुक़द्दस पहुंचे, सदकता या रसूलल्लाह। मैं नबियों का इमाम बनाया गया, सदकता या रसूलल्लाह। बर्राक चली, पहला आसमान, चौथा, सातवां, सदकता या रसूलल्लाह। सिदरा को क्रॉस किया, सदकता या रसूलल्लाह। अबू बकर मैंने सिदरा को क्रॉस किया, जिब्रील पीछे रह गया, सदकता या रसूलल्लाह। मैं आगे चला गया, सदकता या रसूलल्लाह। अबू बकर मैं अर्शों पे पहुंचा, सदकता या रसूलल्लाह। अबू बकर मुझे जन्नत दिखाई गई, सदकता या रसूलल्लाह। अबू बकर मैंने जन्नत में तेरा महल देखा, सदकता या रसूलल्लाह। अबू बकर मैंने जहन्नम में तेरे दुश्मन का ठिकाना देखा, सदकता या रसूलल्लाह। जब सारी बात हो चुकी, जब सारी, जिसे मेरी तमहीद याद हो उसे ये जुमला लुत्फ देगा। जब सारी बात हो चुकी, अब अबू बकर बोला, निगाहें उठाई और कहा अशहदु। अब यहां जरूरत थी गवाही की। क्यों? इसलिए कि बाहर अबू जहल तालियां बजा रहा था, बाहर अबू जहल मजाक उड़ा रहा था, बाहर अबू जहल मेरे आका के मेराज का तमस्खुरा उड़ा रहा था। अब यहां जरूरत थी तो आशिक सादिक बोला, पहला मोमिन बोला, पहला सहाबी बोला, मेरे आका का पहला जानिसार बोला, मेरा आका की उम्मत का पहला अजीम फर्द बोला, अशहदु अन्नका नबियुन हक्का। अशहदु अन्नका नबियुन हक्का। जब प्यारे आका ने सुना कि अबू बकर कह रहा है, अब हुजूर बोले, बोलो सुन्नी बोले। अब हुजूर बोल, अबू बकर ने कहा अशहदु अन्नका नबियुन हक्का। अब हुजूर बोल के कहते हैं, अबू बकर फिर सुन, अशहदु अन्नका सिद्दीकुन हक्का। वो है अबू बकर। बोलिए वो है अबू बकर। और सहाबा की बातें, सहाबा ईमान है, सारे सहाबा ईमान है।
ذرا محبت سے میرے ساتھ بولیے سارے صحابہ. اور یہ جو صحابہ ہیں، قرآن حضور کی زندگی میں نازل آیا یا کوئی حصہ بعد میں بھی آیا؟ جی سوچ لو پھر دس دے بیو منو بعد. حضور کی زندگی میں صحابہ تھے نا سامنے کہ نہیں تھے؟ قرآن لا ریب ہے تو دل اور جلدی جلدی جملہ دے دے نا. میں یہ پہلے سارے چہرے تکنے. قرآن لا ریب، بے عیب، اللہ کی کتاب، اللہ کا کلام حضور کی زندگی میں نازل ہوا. ایسے ہی ہے. اللہ فرماتے ہیں فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اهْتَدَوْا. ایمان قیامت تک کے لیے، ایمان کے لیے معیار کنے بنایا؟ رب کو نہیں تھا پتا کہ انہوں نے بعد میں پھر جانا. میں کسے جا کے یہ جملہ سمجھاؤں؟ میں کس کے سامنے جا کے یہ جملہ رکھوں کہ کن تاریخ والوں کے گند والوں کے پاس جا کر اپنے عقائد تباہ کر رہے ہیں نوجوان؟ سوشل میڈیا پر بیٹھے ہوئے پلمبر کی باتیں سن رہے ہیں. قرآن لا ریب نہیں. ایک اور جملہ سن اگر بیٹھے ہوئے ہو تو. حضرت اسماعیل نے جب ایڑیاں رگڑی، کیا پانی نکلا؟ بند کرو اسے، بند کرو. ویڈیو تو وہ بھی بن رہی، مجھے تو آپ کی آوازوں کی ضرورت تھی جو آپ نے کہا نہیں دینی. معذرت کے ساتھ ایڑیاں رگڑی تو کیا نکلا؟ پانی. وہ پانی لے کے تو گھر آ گیا. زمزم کیا لے کے آ گیا. کسی کو ملنے جاؤ، پرانا سا حاجی آیا ہوا ہو، وہ لے کے آئے اور کہے یہ زمزم ہے. زمزم ہوئے حاجی صاحب آپ تو 20 سال پہلے گئے تھے حج پر، عمرے پر. ہاں اس وقت کا ہے پانی، اس وقت کا رکھا ہوا پانی مجھے اب پلا رہے. وہ کہتا ہے یہ عام پانی نہیں، زمزم ہے. یہ عام نہیں، یہ کیا ہے؟ رنگ نہیں بدلتا، خوشبو نہیں بدلتا، ذائقہ نہیں بدلتا. کیوں؟ اسماعیل کی ایڑی سے لگا ہے. نبی ایک نبی بچپن میں اس کے قدموں سے لگا ہے، اب رنگ نہیں بدلتا، ذائقہ نہیں بدلتا، خوشبو نہیں بدلتا. پانی مخلوقات کی صف میں عام مخلوق، نبیوں کی صف میں اسماعیل عام نبی، عام مخلوق، عام نبی کے قدموں سے لگے. نہ رنگ بدلے، نہ ذائقہ بدلے، نہ خوشبو بدلے. اشرف مخلوق اور اس میں سے پھر اشرف ابو بکر حضور کے قدموں سے لگے، نہ رنگ بدلے، نہ ذائقہ بدلے، نہ خوشبو. بڑی معتبر ہے جماعت صحابہ. ذرا پڑھ کے دیکھو حیات صحابہ. گویا کہ ہے باغ ارم میں اترنا، موضوع سخن ہے بات صحابہ. ملا ہے جو لا ریب بے عیب ہم کو، کلام خدا برات صحابہ. سارے کے سارے صحابہ، سارے کے سارے